क्रिकेट की दुनिया में ना कुछ बहसें ऐसी हैं जो कभी पुरानी नहीं होती, जैसे सबसे बड़ा बल्लेबाज कौन या सबसे तेज गेंदबाज। लेकिन एक सवाल ऐसा है जो शायद इन सबसे बड़ा है, हर दौर का यानी ऑल टाइम ग्रेट ऑलराउंडर कौन है। तो चलिए आज इसी सफर पर निकलते हैं। हम सिर्फ रिकॉर्ड्स नहीं देखेंगे बल्कि उन लम्हों को याद करेंगे जिन्होंने तारीख बनाई। और हाँ, इस लिस्ट में एक ऐसा नाम भी है जिसने सिर्फ क्रिकेट नहीं खेली बल्कि ऑलराउंडर के ख्याल को ही जन्म दिया। आइए इस दिलचस्प बहस का आगाज करते हैं। तो आखिर वो कौन था? वो कौन सा खिलाड़ी था जिसने इस खेल की तारीफ ही बदल दी? देखिए, ये सवाल इतना सीधा नहीं है क्योंकि हर दौर के अपने हीरो होते हैं, लेकिन यही सवाल इस पूरी बहस की बुनियाद है और इसका जवाब हो सकता है आखिर में सबको हैरान कर दे। तो पहला हिस्सा है जदीद दौर के गेम चेंजर्स का। हम अपनी लिस्ट का आगाज आज के दौर के इन टाइटन्स से करते हैं जिन्होंने ना सिर्फ खेल के उसूल बदले बल्कि अपनी टीमों के लिए उम्मीद की एक नई किरण बनकर सामने आए। और हमारी लिस्ट पर 10वें नंबर पर हैं इंग्लैंड के बेन स्टोक्स। ये वो खिलाड़ी हैं जो इस वक्त चमकते हैं जब प्रेशर सबसे ज्यादा हो। स्टोक्स की असल कहानी आदादो-शुमार से कहीं ज्यादा हिम्मत और बड़े मैच में परफॉर्म करने की है। जब भी इंग्लैंड को एक हीरो की जरूरत पड़ी, ये आगे बढ़े। अच्छा, जरा इनके नंबर्स पर नजर डालें। टेस्ट क्रिकेट में 6,500 से ज्यादा रन्स और 200 से ज्यादा विकेटें। ये बताता है कि वो एक ही वक्त में टीम के टॉप बल्लेबाज भी हैं और एक खतरनाक गेंदबाज भी। वनडे में भी इनका रिकॉर्ड शानदार है, जो उनकी हर फन मौला सलाहियतों का मुंह बोलता सबूत है। लेकिन स्टोक्स की अजमत इन नंबर्स से कहीं आगे है। 2019 का वर्ल्ड कप फाइनल कौन बुला सकता है? जब इंग्लैंड की उम्मीदें तकरीबन ख़त्म हो चुकी थीं, स्टोक्स ने 84 रन्स की वो नाकाबिले यकीन इनिंग्स खेली जिसने न सिर्फ मैच को सुपर ओवर तक पहुंचाया बल्कि इंग्लैंड को उसका पहला वर्ल्ड कप भी जितवाया। ये वो कहानी है जो क्रिकेट की तारीख में हमेशा जिंदा रहेगी। नंबर 9 पर हैं शॉन पॉलॉक। अगर बेन स्टोक्स एक तूफान थे तो पोलॉक वो पुरसुकून समंदर थे जो मुखालिफिन को अपनी गहराई में डुबो देते थे। वो जनूबी अफ्रीकी टीम की वो चट्टान थे जिन पर सब भरोसा करते थे, जिनका नाम ही डिसिप्लिन और मुस्तकिल मिजाजी की पहचान था। ये चार्ट उनकी बॉलिंग की दास्तान सुनाता है। टेस्ट में 421 और वनडे में 393 विकेट्स। लेकिन उनकी खासियत सिर्फ विकेटें लेना नहीं थी बल्कि वो बेमिसाल कंट्रोल था जिससे वो बल्लेबाजों को गलती करने पर मजबूर करते थे। उनकी हर गेंद एक सवाल होती थी जिसका जवाब देना किसी के लिए आसान नहीं था। 8वें नंबर पर हैं शकीब उल हसन, एक ऐसा खिलाड़ी जिसने सिर्फ अपनी टीम को नहीं बल्कि पूरे मुल्क को क्रिकेट के नक्शे पर ला खड़ा किया। वो बांग्लादेश क्रिकेट के सबसे बड़े स्टार हैं, एक ऐसी तहरीक जिसने लाखों नौजवानों को बड़े ख्वाब देखने की हिम्मत दी। इनकी अजमत की एक छोटी सी मिसाल चाहिए। 2019 का वर्ल्ड कप देख लें। एक ही टूर्नामेंट में उन्होंने 86 से भी ज्यादा की औसत से 606 रन्स बना डाले। ये सिर्फ रन्स नहीं थे, ये एक ऐलान था कि बांग्लादेश की टीम अब दुनिया में किसी से कम नहीं। इस कारकर्दगी ने शकीब को दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ियों की सफ में खड़ा कर दिया। हिस्सा 2, निडर अलंबरदार। अब हम चलते हैं एक ऐसे दौर में जहां ना हेलमेट थे, ना टेक्नोलॉजी और ना ही आज जैसी सहूलियात। ये उन खिलाड़ियों की कहानी है जिन्होंने उन मुश्किल हालात में अपनी लेगेसीज कायम की और खेल को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। नंबर 7 पर हैं ऑस्ट्रेलिया के केथ मिलर। वो अपने दौर के यानी 1940 और 50 की दहाई के एक तरह से रॉक स्टार थे। एक निडर, तेज गेंदबाज जो दुनिया के बेहतरीन बल्लेबाजों को चैलेंज करते थे और साथ ही एक ऐसे जारहाना बल्लेबाज जो किसी भी लम्हे मैच का पांसा पलट सकते थे। उनका अंदाज और करिश्मा उन्हें मैदान के अंदर और बाहर दोनों जगह एक लेजेंड बनाता था। 6 नंबर पर वो शख्स है जिसने 1 अरब लोगों के क्रिकेट खेलने का अंदाज ही बदल दिया, कपिल देव। एक ऐसे वक्त में जब हिंदुस्तान की पहचान सिर्फ स्पिन बॉलिंग थी, वो हिंदुस्तान के पहले हकीकी तेज गेंदबाज बनकर उभरे और एक पूरी नस्ल को मुतासिर किया जिसने वर्ल्ड चैंपियन बनने का ख्वाब देखना शुरू किया। इनके करियर के चंद लम्हात देखें। 1983 का वर्ल्ड कप, जब इन्होंने ना सिर्फ हिंदुस्तान को फतह दिलाई बल्कि जिम्बाब्वे के खिलाफ 175 रन्स की वो तारीखी इनिंग्स खेली जिसने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। और हाँ, वो 400 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले बॉलर भी बने। कपिल ने सिर्फ मैच नहीं जीते, उन्होंने हिंदुस्तानी क्रिकेट को एक नई पहचान दी।
اور نمبر 5 پر ہیں سر رچرڈ ہیڈلی، نیوزی لینڈ کی ون مین آرمی۔ ایک ایسے دور میں جب نیوزی لینڈ کی ٹیم اتنی مضبوط نہیں مانی جاتی تھی، ہیڈلی وہ اکیلے جنگجو تھے جو اپنی ٹیم کو کندھوں پر اٹھا کر دنیا کی بہترین ٹیموں سے ٹکراتے تھے اور اکثر جیت بھی جاتے تھے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا تھا وہ صرف درست نہیں تھے، وہ مہلک تھے، اور ان کے اعداد و شمار اس بات کی گواہی دیتے ہیں۔ 22 کی معمولی اوسط سے 431 ٹیسٹ وکٹ، یہ نمبرز خود بتاتے ہیں کہ وہ بلے بازوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب کیوں تھے۔ تیسرا حصہ، وہ کھلاڑی جو کھیل سے بھی بڑے ہیں۔ اب ہم ٹاپ 4 میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ وہ کھلاڑی ہیں جو صرف عظیم نہیں بلکہ لیجنڈز ہیں، جنہوں نے اپنے اپنے دور کی تعریف کی اور کرکٹ کی تاریخ پر ایسے نقش چھوڑے جو کبھی مٹ نہیں سکتے۔ چوتھے نمبر پر سر ایئن بوتھم۔ وہ کوئی عام کھلاڑی نہیں تھے، وہ ایک قدرتی طاقت تھے۔ اپنی دھواں دار بلے بازی، میچ کا رخ بدل دینے والی بولنگ اور مقناطیسی شخصیت سے انہوں نے انگلش کرکٹ پر راج کیا۔ 1981 کی ایشز سیریز کو آج بھی بوتھمز ایشز کہا جاتا ہے، جو ان کی ناقابل یقین انفرادی صلاحیتوں کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ اور تیسرے نمبر پر ہیں پاکستان کے عظیم ترین آئیکن عمران خان۔ وہ صرف ایک عالمی معیار کے آل راؤنڈر نہیں تھے، بلکہ ایک ایسے کرشماتی لیڈر تھے جو اپنی ٹیم کو ناقابل یقین بلندیوں تک لے گئے۔ ان کی قیادت میں پاکستان نے 1992 کا ورلڈ کپ جیتا، جو آج بھی پاکستانی کرکٹ کا سب سے روشن باب مانا جاتا ہے۔ اور نمبر 2 پر وہ کھلاڑی ہیں جنہیں اگر صرف اعداد و شمار کی زبان میں دیکھا جائے تو تاریخ کا سب سے مکمل آل راؤنڈر کہا جا سکتا ہے، جنوبی افریقہ کے جیک کیلس۔ وہ کرکٹ کے آئرن مین تھے، تکنیکی طور پر بے عیب بیٹنگ، مسلسل وکٹیں لینے والی بولنگ اور میدان میں ایک چٹان کی طرح موجودگی۔ کیلس کی عظمت کا پیمانہ یہ حتمی ڈبل ہے۔ ذرا سوچئے، وہ کرکٹ کی تاریخ کے واحد کھلاڑی ہیں، واحد جنہوں نے ٹیسٹ اور ون ڈے دونوں فارمیٹس میں 10,000 سے زیادہ رنز بنائے اور 250 سے زیادہ وکٹیں بھی حاصل کیں۔ یہ ایک ایسا کارنامہ ہے جس کے قریب بھی کوئی دوسرا کھلاڑی آج تک نہیں پہنچ سکا۔ ایک لمحے کا توقف۔ ساری بحث، تمام اعداد و شمار اور تمام لیجنڈز کے بعد سوال آج بھی وہی ہے، ہر وقت کا عظیم ترین آل راؤنڈر کون ہے؟ تو نمبر 1 پر کون ہے؟ آئیے ان کی چند کامیابیوں پر نظر ڈالتے ہیں۔ ٹیسٹ کرکٹ میں تقریباً 58 کی بیٹنگ اوسط، جو کسی بھی بہترین بلے باز کے لیے فخر کی بات ہے۔ صرف 21 سال کی عمر میں 365 رنز کی عالمی ریکارڈ اننگز، اور بولنگ میں اتنی ورائٹی کہ وہ فاسٹ میڈیم، آرتھوڈاکس سپن اور رسٹ سپن تینوں کر سکتے تھے۔ یہ کون ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، نمبر 1 پر ہیں ویسٹ انڈیز کے سر گارفیلڈ گیری سوبرز۔ وہ کرکٹ کے اصلی جینیس تھے، ایک ایسا مکمل کھلاڑی جیسا نہ کوئی تھا اور شاید نہ کوئی کبھی ہوگا۔ وہ کھیل کے ہر شعبے کے ماسٹر تھے۔ ان کی قدرتی صلاحیت کا عالم یہ تھا کہ ان کے بارے میں اکثر کہا جاتا تھا کہ وہ کرکٹ سے زیادہ گولف کھیلتے ہیں۔ یہ بات ان کی عظمت کو اور بھی بڑھا دیتی ہے کہ وہ کم پریکٹس کے باوجود بھی کھیل پر اتنی مہارت رکھتے تھے کہ دنیا میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ تو جدید دور کے دھماکہ خیز ہیروز سے لے کر کرکٹ کے اصلی جینیس تک، یہ سفر ہمیں بتاتا ہے کہ ایک آل راؤنڈر ہی کرکٹ کا سب سے مکمل آرٹسٹ ہوتا ہے۔ لیکن یہ بحث ایک آخری سوال چھوڑ جاتی ہے، عظمت کی اصل تعریف کیا ہے؟ کیا یہ بین سٹوکس جیسا ایک ناقابل فراموش لمحہ ہے جو تاریخ بدل دے، یا پھر جیک کیلس جیسی پوری زندگی کی مستقل مزاجی؟ اس کا فیصلہ ہم دیکھنے والوں پر چھوڑتے ہیں۔